बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे कौमे समूद कौन थे और कौमे समूद में कौन से नबी माबूस हुए और ऊँटनी का कत्ल कैसे हुआ और कौमे समूद पर कौन सा अजाब आया। आज से तकरीबन 5000 साल पहले रुए ज़मीन पर समूद नामी एक कौम आबाद थी जो ताकत व कुव्वत में अपनी मिसाल आप थी। इन्हें अपनी कुव्वत व तवानाई पर बड़ा फ़ख्र व गुरूर था। वो अपनी ताकत के बलबूते पहाड़ों और पत्थरों को तराश कर ऐसी खूबसूरत मदीदा ज़ेब इमारतें बनाते थे कि जिन्हें देखकर आज भी माहिरीन तामीरात मुतहय्यर होकर रह जाते हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें ताकत व तवानाई की बेमिसाल नियामत से सरफराज फरमाया था। मेरे दोस्तों, इनमें से एक नबी माबूस फरमाया था जो इन्हें तौहीद व इताअत इलाही की दावत दिया करता था। मेरे दोस्तों, लेकिन वो कौम किब्र नखूत के नशे में चूर होकर सरकशी और तगियानी पर मसहर रही और अपने नबी के साथ जुल्म जोर की इंतहा करने लगी। चुनाचे इन पर कहरे खुदाबंदी टूटा और यूं पूरी कौम रहती दुनिया तक इंसानों के लिए निशान इबरत बनकर रह गई। मेरे दोस्तों, जानते हैं कि कौम समूद कौन थे? समूद अरब के एक कबीले का नाम था। इस कबीले के अफराद समूद बिन राम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद थे। इसके अलावा इनके आबा व अजदाद के मुताल्लिक मुख्तलिफ अक़वाल हैं। चुनाचे एक कौल के मुताबिक ये कौम समूद बिन आज़र बिन आरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब थी। हिजाज और शाम के दरमियान एक सरजमीन हजर नामी थी। इस सरजमीन पर ये कौम आबाद थी। आज उसी वादी समूद या मदाइन सालेह के नाम से जाना जाता है और जहाँ इनके अजीबो गरीब और ताबीरात के नमूने मौजूद हैं जो सियाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। अला नामी शख्स शहर से मदाइन सालेह में दाखिल होने का रास्ता हुकूमत सऊदिया ने 1972 में इस तारीखी सरजमीन में सियाहत की गर्ज से दाखिले की इजाज़त दे दी है। अलबत्ता दाखिले के दौरान के लिए वहाँ की हुकूमत की तरफ से इजाज़तनामा लेना ज़रूरी है। कौम समूद में कौन से नबी माबूस हुए? नाज़रीन, कौम समूद में जब बुत परस्ती और शिर्क व कुफर जैसी नाफरमानियां रवाज पजीर हो गईं, बेहयाई, फहाशी और उरियानी हद से बढ़ गई। मेरे दोस्तों, इंसानी रिश्तों की तकद्दस अमाल किए जाने लगे। माशरे में जुल्म और सितम आम हो गया। अदल व इंसाफ का जनाजा उठ गया। तो अल्लाह ताला ने इनकी इस्लाह के लिए ईमान और इस्लाम की तरफ दावत देने के लिए हजरत जनाब सालेह अलैहिस्सलाम को ताज नबुव्वत पहनाकर इनमें माबूस फरमाया। मेरे दोस्तों, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन्हें अल्लाह ताला की नियामतें याद दिलाई, इन्हें तौहीद व इस्लाम की तरफ बुलाया, कुफ्र और शिर्क और बुत परस्ती की कबाहत बयान की। मेरे दोस्तों, कौम आद के अंजाम को याद दिलाकर इन्हें अजाब इलाही से खबरदार किया। लेकिन इनको ता नसीबों के कानून पर जूं तक न रही। वो ताकत के नशे में इस कदर महफूज थे, महमूर थे कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की दावत पर लब्बैक कहने के बजाय उनकी रिसालत की तकजीब और उनका सखर करने लगे, उनकी बेअदबी करने लगे। इनकी जुर्रत, सरकशी और इस कदर बड़ी कि वो अजाब के मुतालबात तक करने लगे। जिस अजाब से आप हमें डराते हैं वो लेके तो आए। मेरे दोस्तों, बुत परस्ती की इब्तदा कैसे हुई? ऊँटनी का मौजज़ा और कौम सबा की सरकशी। एक दफा कौम समूद के सरदार जंदह बिन उमरो ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से अर्ज किया, अगर आप हक पर हैं तो पहाड़ से इन सिफात की 10 माह की हामला ऊँटनी जाहिर करके दिखा। अगर आपने ये मौजज़ा दिखाया तो हम आपकी दावत कबूल कर लेंगे। मेरे दोस्तों, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने इनसे ईमान लाने का पुख्ता अहद लिया। अल्लाह ताला से दुआ की। यकायक पहाड़ का एक चट्टान शक हुआ और इससे इनका मुतालबा करता सिफात की ऐन मुवाफिक ऊँटनी नमूदार। मेरे दोस्तों, पूरी कौम हैरत से इससे तकती रही। ये मौजज़ा देखकर जंदह अपने मखसूस लोगों के हमरा कसर इस्लाम में दाखिल हो गया। अलबत्ता कौम की अक्सरियत अपने सरकशी और नाफरमानी पर कायम रही। मेरे दोस्तों, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि देखो, ये अल्लाह की ऊँटनी है, लिहाजा तुम इसे तंग ना करो, इसे इसके हाल पर छोड़ दो, इसे बुरी नीयत से हाथ न लगाओ और न मारो, हाँको और न ही इसको कत्ल करना, वरना अल्लाह का सख्त अज़ाब तुम्हें पकड़ लेगा। मेरे दोस्तों, चुनाचे ऊँटनी अपने बच्चे के साथ बागों और हरियालियों में चरती रहती थी और खूब दूध देती थी। कबीले के सभी अफराद सैराब हो जाते थे, लेकिन दूध कम न पड़ता था। ऊँटनी चूंकि खूब फरबा थी, कहा जाता है कि इसका सीना सिर्फ 60 गज का
بائیں وجہ پانی میں بھی خوب پیتی تھی، حتیٰ کہ ایک دفعہ میں تالاب یا کنواں کا سارا پانی پی جاتی۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے پانی کو اونٹنی اور قوم کے درمیان تقسیم فرما دیا کہ ایک دن اونٹنی پیے اور دوسرے دن قوم کے لوگ۔ میرے دوستو، چونکہ اونٹنی کے معجزے کا قوم نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا تھا، اگرچہ مومن نہیں ہوئے، تاہم اونٹنی کی کچھ عزت و تکریم ضرور کرتے۔ کافی عرصے تک تو یہی چلتا رہا میرے دوستو، لیکن قوم سرکشی کی انتہا کو پہنچ چکی تھی۔ چنانچہ انہوں نے اب اونٹنی کی موجودگی بھی کھٹکنے لگی تھی۔ اس کا آزادانہ گھومنا پھرنا اور چرنا انہیں برا معلوم ہونے لگا۔ میرے دوستو، اونٹنی کی وجہ قوم کو ایک دن چھوڑ کر ایک دن پانی میسر ہوتا تھا۔ چنانچہ شیطان نے ان کے اندر طرح طرح کے وسائس پیدا کیے۔ میرے دوستو، انہوں نے اس بات پر آمادہ کیا انہیں کہ اب اس اونٹنی سے جان چھڑایا جائے، یعنی اس کا قصہ تمام کر دیا جائے، لیکن قوم کا کوئی بھی فرد اس شنیع فعل کو انجام دینے پر راضی نہیں ہو رہا تھا۔ انہوں نے 2 آزاد منش عورتوں کو اس بات پر راضی کیا کہ تم شراب و شباب کے نشے میں مدہوش کسی نوجوان کو ورگلا کر اونٹنی کے قتل پر آمادہ کرو۔ میرے دوستو، ان دونوں عورتوں نے مل کر 2 اوباش قسم کے نوجوانوں کو اپنے حسن و جمال سے متاثر کر کے اس اونٹنی کے قتل پر راضی کر دیا۔ میرے دوستو، ان کے ساتھ 7 افراد اور شامل ہو گئے۔ میرے دوستو، جب مشورہ ہوا، افراد اونٹنی کے قتل کی غرض سے کنویں کے پاس گھات لگا کر بیٹھ گئے، کب اونٹنی آئے اور ہم اس کو ہلاک کر دیں۔ وہ قوم کے دیگر افراد عذاب الہی کے خوف سے چھپ چھپ کر تماشا دیکھ رہے۔ میرے دوستو، چنانچہ اونٹنی کنویں پر پانی پینے کی غرض سے آئی تو مصدع نامی ظالم نے تیر کا وار کیا، جو کہ اس کی پنڈلی میں لگا اور خون کا چشمہ جاری ہو گیا۔ اونٹنی کے زخم کو دیکھ کر باقی افراد میں دہشت پیدا ہوئی اور خون کے خوف کے مارے پیچھے ہٹنے لگے۔ اتنے میں وہ دونوں عورتیں آئیں اور مردوں کو برا بھلا کہنے لگیں، ان کے مردانگی کی اور طاقت و قوت پر تانے کسنے لگیں۔ یہ سب سن کر قبیلے کا طاقت ترین شخص قدار بن سالف آگے بڑھا، اونٹنی کے پچھلے پاؤں کے اوپر کے حصے کو تلوار سے کاٹ دیا۔ اونٹنی زخم کی تاب نہ لا کر زمین پر گر پڑی۔ ادھر سے ظالموں نے زخم خوردہ اونٹنی پر تیروں اور نیزوں کی برسات کر دی۔ میرے دوستو، یوں اونٹنی کو انہوں نے ہلاک کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ اونٹنی کا چھوٹا بچہ پہاڑوں کی طرف بھاگنے لگا، جسے پتھر سے نکلا تھا اسی میں غائب ہو گیا۔ دوستو، قوم سمود پر کون سا عذاب آیا تھا؟ اب حضرت صالح علیہ السلام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ قوم نے سرکشی اور نافرمانی کی ساری حدیں توڑ دی تھی۔ اب عذاب کا وقت آ گیا تھا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے ان کی ہلاکت و بربادی اور نزول عذاب کی بشارت سنا دی۔ میرے دوستو، 3 دن کے بعد تم پر قہر خداوندی عذاب بن کر ٹوٹنے والا ہے۔ عذاب کا مرحلہ پہلے دن سے ہی شروع ہو جائے گا۔ پہلے دن تمہارے چہرے زرد پیلے پڑ جائیں گے، دوسرے دن تمہارے چہرے سرخ لال ہو جائیں گے، اور تیسرے دن تمہارے چہرے سیاہ انتہائی کالے ہو جائیں گے۔ میرے دوستو، پھر چوتھے دن تم پر عذاب الہی نازل ہوگا۔ ایسا ہی ہوا۔ پہلے دن ان کے چہرے زرد، دوسرے دن سرخ اور تیسرے دن سیاہ پڑ گئے، اور چوتھے دن دوپہر کے وقت ان پر سخت زلزلہ آیا۔ آسمان سے ایسی خطرناک چنگاڑ آئی جس کو وہ تاب نہ لا سکے، اور ان کے جگر پارا پارا ہو گئے، کلیجے پھٹ گئے، اور یوں قوم سمود اپنے انجام کو پہنچ کر نشانہ عبرت بن گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے کبر و نخوت کو خاک میں ملا دیا۔ پیارے دوستو، مدائن صالح میں موجود ہے کہ ان کی بوسیدہ عمارتیں آج بھی ان کی ہلاکت و بربادی کی گواہی دے رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے بغاوت اور سرکشی کرنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے؟ قرآن کریم میں حق تعالیٰ نے نقشہ کھینچا، اس کا مفہوم یہ ہے کہ پس ان کو سخت سے سخت چنگاڑ نے پکڑ لیا، وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ۔